یار بنا لطف و عطا کون کرے گا، سرکار بنا لطف و عطا کون کرے گا، امت لئی رو رو کے دعا کون کرے گا، سرکار بنا لطف و عطا کون کرے گا، سرکار بنا لطف و عطا کون کرے گا، امت لئی رو رو کے دعا کون کرے گا، رب اپنے گناہ گاراں نو بھیجے اودے در تے، رب اپنے گناہ گاراں نو بھیجے اودے در تے، سرکار بنا معاف خطا کون کرے، تلے پہ او بولو سارے، سرکار بنا معاف خطا، سرکار بنا لطف و عطا کون کرے گا، امت لئی رو رو کے دعا کون کرے گا، رب اپنے گناہ گاراں نو بھیجے اودے در تے، رب اپنے گناہ گاراں نو بھیجے اودے در تے، سرکار بنا معاف خطا کون کرے گا، اللہ بھی جدی نعت پڑھے آپ ظہوری، اللہ بھی جدی نعت پڑھے آپ ظہوری، حق اودیاں نعتاں دا ادا کون کرے گا، سرکار بنا لطف و عطا کون کرے گا، کریم فرقان حمید دا دوسرا پارہ ہے، اس آیہ کریمہ دے اندر خالق کائنات نے اس مبارک اور مقدس اور برکت اور عزت والے مہینے دا ذکر فرمایا ہے، پوری دنیا عالم اسلام دے اندر ماہ رمضان المبارک دی ہر طرف خوشی ہے، مبارکباد ہے، اور ہر مسلمان دے چہرے تے ایک مسرت ہے اور ایک خوشی دی لہر ہے کہ رب العالمین نے شان و مبارک اور مقدس مہینہ رمضان المبارک دا عطا فرمایا، وہ خالق اور مالک بے نیاز ساری کائنات دے بادشاہ نے 12 مہینے بنائے، 11 مہینیاں وچ کھلی چھٹی، جو مرضی کھاؤ پیو، رزق حلال، لیکن 12واں جو مہینہ ہے جس کا نام رمضان المبارک ہے، وہ خالق دیکھنا چاہتا ہے کہ جنہ بندیاں نو میں انیاں نعمتاں دینا، آیا کہ او بندے میرے اس مبارک مہینے دا کتنا احترام کر دینے، کتنی عزت کرن گے، کس طرح اس کا خیال رکھن گے۔
फिर उस मालिक नूं ना साडियां नमाज़ां दी मोहताजी, ना साडे रोज़ियां दी मोहताजी, ना वो साडी इबादत दा मोहताज, ना साडे सदका खैरात दा मोहताज, बल्कि उस मालिक ने एक सबब पैदा फरमा दिते बंदे दी बख्शिश दा। उस रब्बे जुल जलाल ने एक ऐसा महीना मुसलमानों नूं अता फरमा दिता कि जिस महीने दे अंदर रोज़ा रख कर अगर कोई मुसलमान सो भी जाए तो ओदा सोना भी इबादत दे अंदर शामिल है। ऐसा मुबारक महीना सानू अता फरमा दिता। फिर मुसलमाना वास्ते इनाम की रखिया कि सुबह जिस वक़्त मुसलमान रोज़े रखन ली खड़ा होंदा है, सहरी दा इंतज़ाम और एहतमाम करता है। दरिया दिया तमाम मछलियाँ इकट्ठियाँ होके उस मुसलमान वास्ते मग़फ़िरत दियाँ दुआवां कर दियां ने। रब अपने फरिश्तियां नूं कहंदा है कि ओ मलाइक, अज दरिया दियां मछलियां इस फलां बिन फलां वास्ते दुआवां कर दियां ने, मग़फ़िरत दा सवाल कर रही ने। फरिश्तों वेखो मेरे बंदियां नूं, इन्हां दे बारे की ख्याल है, की तसव्वुर है, की सोच है तुहाडी? फरिश्ते कहंदे ने कि मौला ते बंदे ही बड़े चंगे ने, सुबह तो लैके शाम तक तेरी रज़ा वास्ते रोज़ा रखे है। फरिश्तियां नूं रब कहंदा फिर गवाह हो जाओ, मैं सारियां दे गुनाह माफ़ फरमा छड्डने है, मैं सब दी बख्शिश फरमा देती है। और फिर इस मुबारक महीने दा एहतराम भी बड़ी एक चीज़ है। हज़रत अल्लामा अब्दुर रहमान सफूरी ने नुज़ातुल मजालिस के अंदर एक वाक़या लिखिया। शहर बुखारा के अंदर बाप बेटे सन जो अग की पूजा करते सन। एक दिन उसका बेटा बाजार के अंदर निकलिया और कुछ चीज़ खरीदी रमज़ान शरीफ के अंदर, खाना पीना शुरू कर छड़िया। बाप ने थप्पड़ मारिया और किया कि मुसलमाना दे इस मुकद्दस महीने का एहतराम और ख्याल कोई नहीं, खा रहे और पी रहे हैं। उस गया कि बाप अगर मेरे ते एतराज है खाण और पीन दा, ते तुसी भी ते खांदे और पींदे हो ने। बाप ने कहा कि बेटा वाकई मैं भी खाना और पीना वा, लेकिन मैं रोजेदारा तो छुप कर खाना वा। उन्हां दा एहतराम करना, इज्जत करना, सामने नहीं खांदा। बस इतनी नेकी सी। उस बंदे नू चंद दिन बाद मौत आ गई, उस मजूसी नू, और एहतराम रमजानुल मुबारक दे जुमले कहण दी वजह तो आखिरी वक्त उन्होंने मुस्तफा दा कलमा नसीब हो गया। उन्हें कलमा पढ़ लिया, कब्र दे अंदर चला गया। मुनकर नकीर आ गए। खालिक ने किया कहो फरिश्तों, इस बंदे ने कुछ नहीं कहना, इन्हें मेरे रोजेदारां दा एहतराम के अंदर अपने पुत्र नू थप्पड़ मारे है। और तवज्जो तलब सवाल है वे कि एक आम आदमी जिन्हें ना नमाजा पढ़िया, ना रोजे रखे, ना ज़काता दितियां, ना खैरात, ना हज, ना कलमा, कोई इबादत नहीं की,
صرف ماہ رمضان المبارک دے احترام دے اندر جملے کہے، اینی گل کرن دی وجہ تو رب نے انہوں ایمان دی دولت عطا فرما دیتی۔ جیڑا بندہ صبح تو لے کے شام تک روزہ رکھن والیاں دا احترام کرے، انہاں دا ادب کرے، عزت کرے، توقیر کرے، حضور نے فرمایا کہ پھر افطاری بھی کرائے، پھر انہاں دی عزت بھی کرے۔ آقا نے فرمایا کہ انہاں دی عزت کرن دی وجہ تو میں اس مسلمان دے بھی گناہ معاف فرما دیاں گا۔ اس مبارک مہینے دے اندر احترام بھی بڑی کی عبادت دا نام ہے، اور یہ مہینہ اپنے دامن دے اندر بہت ساری چیزاں لے کے آیا، جس طرح کہ دے یکم نو حضرت شہنشاہ بغداد پیران دے پیر دستگیر حضور غوث پاک دی ولادت دا دن ہے۔ جس دن آپ پیدا ہوئے رمضان شریف دی پہلی رات سی، لوگاں نو چند دے بارے پتہ نہ چلیا تو آپ نے سحری دے ٹائم ماں دا دودھ پی لیا۔ لوگاں نے کہا کہ بی بی خبر نہیں کہ آج روزہ ہے یا نہیں، تو بی بی نے کیا کہ میرے چاند نے دس چڑھیا کہ آج رمضان دا پہلا روزہ ہوئے ہے۔ حضرت غوث العظم پیرہ دے پیر دستگیر نے، اور پھر اس دی 3 تاریخ نو وارث جنت ملکہ جنت اور مادر حسنین کریمین حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، بہت سارے محدثین نے حدیثہ لکھیاں، بہت سارے محدثین نے مناقب سیدہ فاطمہ لکھیا، لیکن حضرت امام بخاری نے کمال ہی کر چھڑیا۔ حضرت امام بخاری کوئی عام شخصیت نہیں سر، بلکہ آپ نے 6 لاکھ حدیثاں دا مجموعہ لکھیا، اور جدو حدیثاں لکھ رہے سن 9000 مرتبہ حضرت امام بخاری نے غسل فرمایا۔ پہلے غسل کر دے سن، پھر کپڑے تبدیل، پھر وضو کرنا، پھر مصطفیٰ دی حدیث لکھنا۔ یہ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ دی کمال، اور پھر آپ نے 6 لاکھ حدیثاں دے دوران 18,000 نوافل ادا فرمائے، اور حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جدو سرکار بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا آپ دا ذکر خیر و تذکرہ شروع کیتا تو آپ نے لفظ رضی اللہ نہیں لکھیا، بلکہ بی بی فاطمہ الزہرا دے نام دے نال سلام اللہ لکھیا۔ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ دی حدیث دا کمال دیکھو کہ جتنے بھی محدثین نے، اور یہ بھی یاد رکھنا سلام اللہ اور رضی اللہ دے اندر فرق صرف اتنا ہے، رضی اللہ انہاں نو کیا جاندہ ہے کہ جنہ دے اتے پہلے رب ناراض ہوئے، اور جدو کلمہ پڑھ لین پھر رب انہاں تے راضی ہو جاوے، انہاں نو رضی اللہ کیا گیا ہے، اور سلام اللہ انہاں نو کیا گیا ہے جنہ دی ذات دے بارے خالق مطلق نے اپنے لارائب کتاب دے اندر فرمایا کہ مصطفیٰ کائنات نو دس دے کہ اپنے تے اور اپنی آل دے اتے درود کی میں پڑھنا ہے، اور پھر میرے حضور نے دسیا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ پھر میرے حضور نے دسیا کہ میرے تے اور میری آل تے درود کی میں پڑھنا ہے۔ آپ نے فرمایا اللہم صلی علی محمد
वाला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। फरमाया कि मेरी आल ते इंज दरूद पढ़िया करो, इंज मेरी आल ते सलाम पढ़िया करो। 3 तारीख नू अज 3 तारीख जुमातुल मुबारक दा दिन है। सरकार बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आप दा विसाल मुबारक दी तारीख। पूरी दुनिया दे अंदर फातिमी लोग सरकार बीबी फातिमा ज़हरा दे उत्ते अकीदत सलाम पेश कर रहे हैं। और इसी महीने दी 10 तारीख नू उम्मुल मोमिनीन हज़रत सय्यदा खतीजा तुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा आप दा यौम विसाल है। इसी महीने दी 17 तारीख नू इस्लाम दी जो पहली जंग लड़ी गई जिसका नाम गज़वा बदर है, वो 17 तारीख नू बदर दे मकाम ते लड़ी गई। और 17 तारीख नू कायनात दी माँ हज़रत उम्मुल मोमिनीन आशा बिनते सिद्दीक़ अकबर आप दा भी यौम विसाल है। और इस मुबारक महीने दी 21 तारीख नू अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन हज़रत सय्यदना मौला कायनात शेर खुदा दी शहादत दा दिन है। और इसी महीने दी 26 तारीख को 27वीं रात नू लैलतुल कदर दी रात भी आ रही है। गोया कि महीना अपने दामन दे अंदर बहुत सारियां चीज़ां लैके आया। एक दिन हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी मजलिस लगी हुई सी। साहबा ने कहा कि आका रोज़े का कितना सवाब है, कितना अजर है, कितनी फजीलत है। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अस्सौमुली हदीस कुदसी है। और मिशकात शरीफ ने इसनु नकल फरमाया। आपने फरमाया कि अस्सौमुली वाना उज्जा बिही। फरमाया कि लोगों रब कह रहे हैं कि रोज़ा मेरे वास्ते, मैं इसकी जज़ा खुद हाँ। और किस तरह जज़ा है? फरमाया कि लोगों नमाज पढ़ोगे इसकी जज़ा जन्नत है, कलमा शरीफ पढ़ोगे इसकी जज़ा जन्नत है, माल विचों ज़कात दोगे इसकी जज़ा जन्नत है, हज पढ़ोगे इसकी जज़ा जन्नत है, नमाज तहज्जुद पढ़ोगे इसकी जज़ा जन्नत है, नमाज चाशत पढ़ोगे इसकी जज़ा जन्नत है, नमाज अशाक पढ़ोगे इसकी जज़ा जन्नत है, जिहाद करोगे इसकी जज़ा जन्नत है, दीगर इबादत और रियाजत करोगे उसका बदला, उसकी नेमत, उसका सिला जन्नत है। हुजूर ने फरमाया कि रोज़ा और इबादत है कि जिदे रखिया तो जन्नत भी मिलेगी, जन्नत वाले दा दीदार भी नसीब होवेगा। फरमाया कि रोज़ा और इबादत है। अस्सौमुली व अना उज्जा बिही। फरमाया कि रोज़ा मेरे लिए और मैं इसकी जज़ा खुद हाँ। और रोज़ा एक बातनी इबादत है और बातनी इबादत अल्लाह नू बड़ी पसंद है। और रोज़ा सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ का नाम नहीं गा कि सुबह तो लैके शाम तक खान पीन तो रुके रहोगे, बस रोज़ा इसकी नाम ने। फरमाया कि रोज़ा तुहाडी अख दा भी रोज़ा है, तुहाडी जुबान दा भी रोज़ा है, तुहाडे कन्ना दा भी रोज़ा है, तुहाडे हत्थां दा भी रोज़ा है, तुहाडे पैरां दा भी रोज़ा है, तुहाडे दिल दे इरादियां दी भी रोज़ा है। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स इस मुबारक महीने दे अंदर रात नू क़ियाम करे और दिने सियाम रोज़ा रखे, क़यामत वाले दिन मोहम्मद मुस्तफ़ा उदा ज़ामन बन के आवेगा। लेकिन काश के रोज़ा ऐसा रखो जैसा मेरे हुजूर ने फरमाया है कि रोज़ा रख के ऐसा काम नहीं करना जो ना खुदा नू पसंद है ना मुस्तफ़ा नू पसंद है।
रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका अलैहिस्सलाम ने एक हदीस पाक फरमाया कि हर मुसलमान रोज़ा रखण वाले नूं दो खुशियां नसीब होंदियां ने। सहाबा ने पूछा आका किहड़ियां किहड़ियां? हुजूर ने फरमाया कि अस्साइम फरहतान, पहली खुशी देवे कि रोज़ा रखण वाला जिस वेले शामी रोज़ा अफ्तार करते हैं, रोज़ा अफ्तार दे दौरान उन्होंने खुशी महसूस होती है, जिस्म दे अंदर सुकून मिलता है, शांति मिलती है। और दूसरा हुजूर अकरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया को फरहतुन इंदा लिकाई रब्बिही। इस हदीस पाक मिशकात शरीफ के अंदर मौजूद है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हर मुसलमान रोजेदार नूं दो खुशियां नसीब होंदियां ने। एक खुशी दुनिया के अंदर मिलेगी और एक खुशी कयामत वाले दिन मिलेगी। साहबा ने पूछा कि कमली वालिया कयामत वाले दिन केड़ी खुशी मिलेगी? हुजूर ने फरमाया कि रोजेदार नूं कयामत वाले दिन इस तरह सजाया जाएगा जिस तरह दुल्हन नूं सजाया जाता है, और फिर रब दी बारगाह दे अंदर जदों पेश किया जाएगा ना रोजेदार नूं, रब ऐलान फरमाएगा कि रोजेदार तू मेरा दीदार कर ले, मैं तेरा दीदार कर लेना। वहां फरमाया जाएगा कि रोजेदार नूं कि रोजेदार तू मेरा दीदार कर ले, मैं तेरा दीदार कर लेंगा। रोजेदार दा कितना मकाम है कि कयामत वाले दिन अपने रब दा दीदार करेगा। और हुजूर ने फरमाया कि इंज दीदार करेगा जिवें बंदा अपनी हथेली दा दीदार कर रहा हो। ये रोजे रखण वाले दा मकाम और शान है। और एक हदीस रसूल होर सुनावा, आका अलैहिस्सलाम ने इस हदीस पाक को मुस्तदरक हाकिम इमाम हाकिम रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मुस्नद के अंदर दर्ज फरमाया। हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया कि अस्सियाम वल कुरान यशफानी लिल अब्दी यौमल क़ियामा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रोजेदार दी शान देखो। हुजूर ने फरमाया कि कयामत वाले दिन रोजेदार दी रोजा भी शफात करेगा, अल्लाह दा कुरान भी शफात करेगा, अल्लाह दा कुरान भी शफात करेगा। रोजा बारगाह समदियत के अंदर आएगा और कहेगा कि मौला आज मेरी गल मन। रब फरमाएगा की दी गल? रोजा कहेगा फलां बिन फलां ने मैनू रखिया, मैं उन्होंने खाण तो भी मना किया, पीण तो भी मना किया, भैड़ियां निगाहां तो भी मना किया, भैड़ियां गल्लां तो भी मना किया, भैड़ियां गल्लां सुनन तो भी मना किया, भैड़ियां चीज़ां फड़न तो भी मना किया, भैड़ी जगह जान तो भी मना किया। रब फरमाएगा कि रोजा अगर वाकई तेरी चीज़ां ते अमल किया है कि जा मैं तेरी शफात नू कबूल करके दी जिंदगी दे सारे गुनाही माफ फरमा छड़े ने। गोया कि रोजेदार दी कयामत वाले दिन रोजा सिफारिश करेगा। और इसी तरह अल्लाह दा कुरान ला रैब सच्ची किताब, हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, आप लोग किसी ने पूछा कि इमाम अहमद बिन हम्बल गल सुनाओ कि सारा रुतबा सारियां शाना किवें मिलियां? फरमाया कि अल्लाह दे कुरान नाल दोस्ती लगान दी वजह तो मिलियां। और अल्लाह दा कुरान भी कयामत वाले दिन रब दी अदालत दे अंदर जाएगा और बारगाह इलाहिया दे अंदर कहेगा कि मौला लोकी राती सोंदे सन, ये उठ के मेरी तिलावत करदा सी, ये उठ के मेरी तिलावत करदा सी। अल्लाह करीम फरमाएगा कि कुरान मजीद मैं तेरी भी शफात नू कबूल करके जा मैं दी जिंदगी दे सारे गुनाह माफ फरमा छड़े ने। मखदूम लाहौर हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह वारिस लाहौर, आपको एक सवाल होया कि हुजूर दसो मैं जिंदगी विच कामयाब होना चाहना, कोई वजीफा दसो, तरीका दसो। तो हजरत दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जे जिंदगी भी तू कामयाब होना चाहना है
ایک ہاتھ دے اندر رب دا قرآن پڑھ لے، ایک ہاتھ دے اندر سنت محمد مصطفیٰ تھام لے۔ اللہ دا قرآن پڑھے گا کامیابی ملے گی، حضور دا فرمان تے عمل کرے گا اس زندگی بھی کامیاب، آخرت دے اندر بھی کامیاب۔ اج دیکھ لو اس معاشرے دے اندر، بلکہ اس پاکستان دی سرزمین تے دیکھ لو کہ ایسا بھی وقت آنا سی کہ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو بلند کرن والے نو دین و دنیا دے اندر اتنی بڑی سزا ملنی سی۔ رب ذوالجلال دی قسم ہے، میرا عقیدہ اور میرا ایمان ہے، تواڈی نمازہ ایک پاسے، تواڈی عبادت ایک پاسے، تواڈی ریاضت ایک پاسے، تواڈے روزے ایک پاسے، تواڈے حج ایک پاسے، تواڈیاں زکاتاں ایک پاسے، اور نبی پاک دا پیار ایک پاسے۔ اس دنیا دے اندر بھی، قبر دے اندر بھی، حشر والے دنی اسی نے کامیاب ہونا ہے جی زبان تے یا رسول اللہ دا ترانہ جاری ہونا ہے۔ سارے بولو لبیک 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 لبیک۔ اور میرا ایمان اور میرا عقیدہ ہے، اللہ دی قسم جنہیں بھی رسول اللہ دے نام دے نال ٹکرایا ہے اس دنیا دے اندر بھی رسوا ہویا ہے، قبر والے دن بھی رسوا ہوئے گا۔ اپنے رسول دا دامن تھامو، اپنے رسول دے نام دی تعظیم کرو، اپنے رسول پاک دے مشن نو زندہ رکھو۔ اگر میرے رسول پاک دا مشن ختم نبوت دا زندہ ہے تو آڈا ایمان بھی زندہ ہے اور تسی آپ بھی زندہ ہو، اور قیامت والے دن اس زندہ رہن دا ملوی پہ جاوے گا۔ حضور اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں، دنیا دے اندر ساڑی پہچان مصطفیٰ نے خدا دی کرائی ہے۔ کوئی بندہ خدا نو نہیں جاندا۔ حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ کو کسی نے پوچھا کہ حضور اتنے بڑے عالم ہو، محدث ہو، آپ نے فرمایا کہ میں تے خدا نو جاندا نہیں، میں نو خدا دی پہچان کرائیے تے مصطفیٰ نے کرائی ہے۔ اگر اس دنیا دے اندر مصطفیٰ دا مشن زندہ نہ رہا، میرا ایمان میرا عقیدہ ہے کہ جنہاں نے مصطفیٰ دے مشن نو مٹایا ہے، اللہ دی قسم کوئی فرعون بن گیا، کوئی قارون بن گیا، کوئی یزید بن گیا، اور پھر ایسی موت آئی دنیا نے انہاں نو دیکھ دیکھ کے عبرت حاصل کی تھی۔ دعائے کرو خدا سانو زندگی دے، عشق مصطفیٰ جیسی دولت عطا فرمائے، محبت مصطفیٰ جیسی دولت عطا فرمائے، اور ساڑیاں زندگیاں حضور دے مشن واسطے نے۔ اگر کچھ نہیں کر دے، کچھ نہیں کر سکدے، اپنے گھر دے اندر بہ کے تے دعا کر سکدے ہو، مولا جے تیرے مصطفیٰ دے مشن نو زندہ رکھے تو انہوں زندہ رکھ، جڑا تیرے محبوب دے مشن نال پیار کرے، مولا میرا او دے نال پیار ہے۔ حضور نبی معظم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں، ہمیشہ اس ملک پاکستان واتے، کیونکہ ملک میرے حضور حضرت قائد اعظم رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اس پاکستان دے بنن دے اندر فیض مصطفیٰ شامل ہے، اور اسلام دے نام تو بنے ہے، اور اسلام نے ہی اس نو زندہ رکھنا ہے۔ تو آخری بات میں کرن لگے حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، آپ دا یوم وصال ہے۔ حضرت جبریل امین نو جدو حکم ملیا نے حضرت اسرائیل علیہ السلام نو حکم ملیا کہ اسرائیل جاؤ سرزمین مدینہ الرسول چلے جاؤ۔ آقا علیہ السلام دے وصال تو 6 مہینے بعد حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا جدو آپ دے بابا جان دا وصال ہویا تو سارے 6 مہینے آپ نے مسکرا کے نہیں دیکھیا، غم دے اندر رہیاں۔ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا 6 مہینے بعد آخر وقت آ گیا جس کا اعلان خالق نے قرآن وچ کیتا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت۔ حضرت اسرائیل کو حکم ملیا کہ اسرائیل جاؤ
मेरी सैयदा दी रूह कब्ज़ करके ले आओ। आप खड़े हो गए, सर झुका के खड़े रहे। फिर हुक्म लिया, इज़राइल जाओ मेरी सैयदा दी रूह कब्ज़ करके ले आओ। इज़राइल खामोशी नाल खड़े रहे। खालिक ने फरमाया कि इज़राइल जानता नहीं। तो हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने बारगाह लम यज़ल दे अंदर सवाल कर दिता, मौला कायनात तेरी किबरियाही दी कसम है, दरे फातिमा ज़हरा तो दर है जिस दे बारे तू खुद ऐलान किया है। तेरे रसूल ने ऐलान किया कि जदों क़यामत दा दिन होवेगा सारे नबियां ते रसूलां ते पैगंबरां नूं हुक्म मिलेगा कि अपनी अपनी निगाहां नीचियां कर लो, मुस्तफा दी बेटी दी सवारी गुजरन वाली है। सैयदा फातिमा ज़हरा गुजरन वालियां ने, ऐ मौला है अज़ल, एक बारी सैयदा फातिमा ज़हरा दे सर तो दुपट्टा उतर गया। तू सूरज नूं हुक्म फरमाया जब तक सैयदा अपने सर ते दुपट्टा ना ले ले तू दुनिया नूं रोशन नहीं करना होवेगा। मौला है अज़ल, जिदे एहतराम दे अंदर सूरज खड़ा हो जाए, जिदे अदब दे अंदर सतारे खड़े हो जान, मौला मैं उस सैयदा दे दर ते किस तरह जावांगा। हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने किया कि मौला तेरे मुस्तफा दी तो अजीम बेटी है कि सारी जिंदगी जिदे सर तो दुपट्टा नहीं उतरिया, जिदे पर्दे दा ख्याल खुदा भी करदा रहा है, मोहम्मद मुस्तफा भी करदा रहा। रब्बे जुल जलाल ने हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा दी रूह मुबारक जो सी अपने दस्ते कुदरत नाल खुद कब्ज़ कीती सी। इज़राइल आप दे दरवाजे ते नहीं आया, सैयदा दे पर्दे दा एहतराम सी। और हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा एक दिन मेरे आका अलैहिस्सलाम सैयदा दे घर तशरीफ ले गए। हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े रहे, बीबी साहबा खड़ी हो गईयां। और आका अलैहिस्सलाम दी सारी जिंदगी मामूल रहा कि बीबी साहबा जदों भी दरे मुस्तफा ते आईयां आपने खड़े होकर इस्तकबाल फरमाया। और हुजूर हमेशा सैयदा फातिमा ज़हरा दे सर मुबारक दा बोसा लेंदे सन और आप इशार फरमा दे सन, सैयदा तेरे सर विचों जन्नत दी खुशबू आ रही है। हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा एक दिन हुजूर तशरीफ लाए। आका अलैहिस्सलाम ने देखा कि हसनैन करीमैन बीमार ने, लेटे हुए ने। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फातिमा ये शहजादे क्यों लेटे ने? बाबा हुजूर 3 दिन हो गए ने, एक ते घर दे अंदर फाका है, दूसरा रोज़े, तीसरा बीमारी है, घर दे अंदर कुछ भी मौजूद नहीं। हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा ने जदों इतना सवाल अपने बाबे नू कीता, मेरे मुस्तफ़ा करीब ने फरमाया कि ओ फातिमा सलामुल्लाह अलैहा, ऐसा करके अगर तू चाहनी है कि तेरे शहजादे सेहतयाब हो जान ते 3 दिना दे रोजे रख के मन्नत दे रोजे रखना तेरा काम होवेगा, ठीक करना मेरे मौला दा काम होवेगा। हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने इरादा कर लिया कि मैं 3 रोजे रखांगी। मौला है कायनात ने भी इरादा कर लिया कि असीं 3 रोजे रखांगे। आप एक यहूदी को गए, कुछ कर्जा लिया, बाजार विचों कुछ राशन खरीदिया और खरीदन तो बाद शाम दा जदों वक्त होया अफतारी दा, सैयदा है मलका ने अफतारी तैयार करके सामने रख दित्तियां। 5 रोटियां बनियां। एक साइल ने सवाल कर दिता, दरवाजा बजाया, अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत मोहम्मद मुस्तफ़ा। मस्कीना, मैं एक मस्कीन हाँ। हजरत मौला कायनात ने फरमाया कि की गल है? हुजूर रोटी चाहिए। मौला अली उठे, अपने हिस्से दी रोटी उस मस्कीन नू अनायत फरमा दी। हजरत बीबी फातिमा ज़हरा ने जदों अली पाक दी सखावत देखी,
آپ کو بھی نہ رہ گیا، آپ بھی اٹھیاں، آپ نے بھی اپنا حصہ دے دیتا۔ حسنین کریمین نے جدو ماں اور باپ دی سخاوت دیکھی، بچپنا سی اپنا حصہ بھی اٹھایا اور مسکین نو دے دیتا۔ اگے ایک غلام سی، لونڈی سی جدا نام فضہ سی، آپ بھی اٹھیاں اور اپنا حصہ اس مسکین نو دے دیتا اور دنیا نو دس دیتا کہ لوگوں جو کم آقا کرے غلام نو بھی کرنا چاہیے دا۔ مسکین چلا گیا، اپنا روزہ سی پانی نال اور نمک نال روزہ کھول لیا، رب دا شکر ادا فرما لیا کہ مولا تو ساڈی سخاوت نو قبول فرما لیا۔ دوسرا دن گزریا، آپ نے پھر چند روٹیاں بنائیاں، 5 روٹیاں تیار سامنے رکھ دیتیاں، افطاری دا وقت سی۔ پھر کسے سائل نے صدا دیتی، السلام علیکم یا اہل بیت محمد مصطفیٰ، میں ایک یتیم ہاں، روٹی چاہیے دیئے۔ حضرت مولا کائنات نے، حضرت فاطمہ الزہرا نے، حسنین کریمین نے، بی بی فضہ نے دوجے دن روٹیاں دے دیتیاں۔ آپ روزہ پانی نال کھول لیا، نمک نال کھول لیا، اور تیسرے دن پھر اسی طرح ہویا۔ پھر کسی نے صدا دیتی، السلام علیکم یا اہل بیت محمد مصطفیٰ۔ حضرت مولا کائنات نے فرمایا کون ہے؟ عرض کی تھی واسیرہ، میں ایک قیدی ہاں، روٹی چاہیے دیئے۔ آپ نے 5 نے روٹیاں پھر اسی طرح عطا کر دیتیاں۔ بس سخاوت کرنی سی، آسمانہ تو جبریل قرآن لے کے محمد دے سینے وچ نازل فرما دیتا، فرمایا کہ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، کہ اے محبوب اعلان کر دے جنہاں نے رب دی رضا واسطے مسکین نو روٹی دیتی، یتیم نو روٹی دیتی، قیدی نو روٹی دیتی، انہاں تے خدا بھی راضی ہے، محمد مصطفیٰ بھی راضی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔